मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वो दिन याद होगा जिस दिन पाकिस्तान की शान पाकिस्तान एयरफोर्स का लड़ाका तियारा JF-17 ब्लॉक 3 ने अपनी हंगामी परवाज बड़ी कामयाबी के साथ भरी थी। दोस्तों, उस दिन से लेकर आज तक भारत को ये बात रोज़े आखिरत की तरह भारतीय आर्मी और भारतीय एयरफोर्स की आंखों में खटकती है। दोस्तों, भारतीय मीडिया कहता है कि पाकिस्तान ने हमारे सामने ये कौन सी तबाही लाकर खड़ी कर दी है। दोस्तों, आपको नहीं मालूम कि इस दिन से भारतीय मीडिया और भारतीय न्यूज स्टूडियो में खलबली मच गई है कि पाकिस्तान को हमारी तबाही का सामान मिल गया है और भारतीय मीडिया कुत्ते की तरह भौंक रहा है। दोस्तों, ये बात तो थी भारत की। अब दूसरी बात ये है कि अमेरिका को भी ये बात रास नहीं आई कि पाकिस्तान ने ये सब कुछ कैसे हासिल कर लिया। लेकिन दोस्तों, भारत और अमेरिका चाहे जितनी भी कोशिशें कर ले, वो पाकिस्तान का कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते, क्योंकि दोस्तों हमारे साथ अल्लाह पाक का बहुत ही बड़ा करम है और अल्लाह पाक की दी हुई बड़ी नेमत दोस्तों हमारे पास पाक आर्मी और एयरफोर्स है, जो शुरू ही से दुश्मन की आंखों में आग की तरह खटकती है। दोस्तों, अब बात करते हैं पाकिस्तान के मायानाज लड़ाका तियारे JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के बारे में और दोस्तों इसकी नई स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के बारे में। मगर दोस्तों, तमाम तर तफसीलात में जाने से पहले मैं उन तमाम दोस्तों का बेहद मशकूर हूँ जो कि YouTube के इस मुनफरिद और मुतबिर चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं और नए आने वाले मुअज़्ज़ज़ दोस्तों से इंतहाई मुतबाना इल्तमास करता हूँ कि वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी आने वाली हर नई मालूमात पर मबनी वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, पाकिस्तानी लड़ाका तियारे JF-17 थंडर के जदीद तरीन वेरिएंट ब्लॉक 3 दुनिया का बेहतरीन चौथी नस्ल के लड़ाका तैयारों से भी ज्यादा जदीद है। दोस्तों, थंडर JF-17 ब्लॉक 3 ने अपनी सलाहियतों में अमरीकी F-16, F-18 और F-15, रूस के सुखोई 27 और फ्रांस के मिराज 2000 जैसे मशहूर लड़ाका तैयारों तक को पीछे छोड़ दिया है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, एक रिपोर्ट के मुताबिक JF-17 ब्लॉक 3 का इंजन ज्यादा ताकतवर है दोस्तों, जिसकी बदौलत ये आवाज के मुकाबले में दुगनी से भी ज्यादा रफ्तार से परवाज कर सकता है। इसमें खास किस्म का कम वजन लेकिन मजबूत मटेरियल इस्तेमाल किया गया है, जो एक तरफ तो इसके मजमूई वजन को ज्यादा बढ़ने नहीं देता और दूसरी जानिब से दुश्मन रेडार की नजरों से बचने में भी मदद देगा। दोस्तों, JF-17 ब्लॉक 3 ऐसे जदीद तरीन रेडार से भी लैस होगा जिसे जाम करना दुश्मन के फिजाई दिफाई निजाम के लिए इंतहाई मुश्किल होगा। पायलट का हेलमेट जदीद टेक्नोलॉजी का शाहकार है, जो तैयारे के इतराफ से बेहतर वाकफियत के अलावा हथियारों पर बेहतरीन कंट्रोल की सलाहियत भी देता है। JF-17 थंडर ब्लॉक 3 में तवील फासले पर मौजूद जमीनी अहदाफ को बेहतर निशाना लेने के लिए खसूसी आला टारगेटिंग यूनिट भी इजाफी तौर पर नस्ब है, जबकि इसे जमीनी या फजाई अहदाफ को इनसे खारिज होने वाली हरारत या गरमाइश की बुनियाद पर शिनाख्त करने और निशाना बांधने वाले निजाम IRST से भी मुमकिन तौर पर लैस किया गया है। दोस्तों, ब्लॉक 2 वेरिएंट की तरह JF-17 ब्लॉक 3 में भी दुराने परवाज ईंधन भरवाने की सहूलत भी मौजूद है, जिसके बाइस ये 2500 किलोमीटर दूर तक किसी हदफ को निशाना बना सकता है। ये फिजा से फिजा और फिजा से जमीन तक मार करने वाले दूसरे मजाइलों के अलावा नजर की हद से दूर तक मार करने वाले BVR मजाइल से भी लैस है। दोस्तों, पाकिस्तान की बड़ी अफवाज के लिए बनाए गए बाबिर क्रूज मजाइल में तरामीम के बाद इसे राद क्रूज मजाइल की शक्ल दे दी गई है, जो रवायती या गैर रवायती असले से लैस करके JF-17 ब्लॉक 3 में नस्ब किया गया है दोस्तों, जिसके बाइस ये सैकड़ों किलोमीटर दूर जमीनी अहदाफ को ठीक ठीक निशाना बनाया जा सकता है। सबसे खास बात यह है कि JF-17 ब्लॉक 3 के कॉकपिट में 2 अफराद की गुंजाइश है। वाज़ेह रहे कि JF-17 थंडर ब्लॉक 1 की फी तैयारा लागत $25 मिलियन यानी $2.5 करोड़ थी। दोस्तों, ब्लॉक 2 पर $28 मिलियन यानी $2 करोड़ 80 लाख थी। दोस्तों, ये फी तैयारा लागत आई, जबकि ब्लॉक 3 के बारे में अंदाजा है कि इसके हर पैदावारी यूनिट की मुमकिन लागत $32 मिलियन यानी $3 करोड़ 20 लाख होगी। अगर इस लागत का मुआवजना पुरानी किस्म के F-16 तैयारों ब्लॉक 52 से किया जाए तो मालूम होगा इनकी असल कीमत $20 मिलियन यानी $2 करोड़ फी तैयारे के लगभग है दोस्तों, लेकिन ये पाकिस्तान को 34 मिलियन यानी $3 करोड़ 40 लाख फी तैयारा के हिसाब से फरोख्त किए गए। दोस्तों, कुछ माह पहले अमेरिका से इसी पुरानी किस्म के मजीद F-16 तैयारों की खरीदारी का मामला भी इसीलिए खटाई में पड़ गया, क्योंकि अब की बार अमेरिका ने पाकिस्तान से इनकी फी तैयारा कीमत $87 मिलियन
یعنی 8 کروڑ 70 لاکھ ڈالر طلب کر لی تھی، جو F-16 کی پچھلی قیمت سے بھی 2.5 گنا زیادہ تھی۔ دوستو گزشتہ ماہ بھارت نے فرانس سے 36 عدد رافیل لڑاکا طیارے خریدنے کا معاہدہ کیا، جس کے تحت رافیل کی فی طیارہ قیمت تقریباً 242 ملین یعنی 24 کروڑ 20 لاکھ ڈالر طے کی گئی، جبکہ اس معاہدے کی مجموعی لاگت 8 ارب 70 کروڑ ڈالر ہے۔ دوستو اعداد و شمار سے ظاہر ہے JF-17 تھنڈر بلاک 3 اپنی خصوصیات صلاحیتوں کے اعتبار سے دنیا کے جدید ترین لڑاکا طیاروں کے ہم پلہ ہونے کے ساتھ ساتھ پاکستان کے لیے کم خرچ بھی ہے۔ دوستو ماہرین کے مطابق JF-17 تھنڈر کی بدولت پاکستان نے مقامی طور پر عسکری طیارہ سازی میں خود کفالت کی طرف قدم بڑھانا شروع کر دیا ہے۔ اس میں ایک 23 ملی میٹر کی مشین گن بھی نصب ہوتی ہے۔ یہ ہوائی جہازوں کے خلاف SD-10 اور PL-9 میزائل لے کر جا سکتا ہے۔ دوستو JF-17 سمندری جہازوں کے خلاف ایکسیو کٹ C-801 یا ہاریون میزائل بھی استعمال کر سکتا ہے۔ یہ GPS کی رہنمائی استعمال کرنے والے بم مثلا FTLT اور LS بم بھی لے جا سکتا ہے۔ دوستو اس طیارے میں 2 عدد کمپیوٹر نصب ہیں جو اس کے ریڈار یا زمین سے موصول ہونے والی معلومات کو ہوا باز تک پہنچاتے ہیں۔ پاک فضائیہ اطالوی ریڈار استعمال کرنا چاہتی تھی، لیکن چین نے چند اہم وجوہات کی بنا پر اس کی جگہ چینی ساختہ ریڈار نصب کیا ہے، کیونکہ یہ ریڈار چینی اسلحے کے ساتھ موزوں ہے۔ اس میں 2 عدد میزائل سے خبردار کرنے والے یونٹ آگے کی طرف لگے ہیں اور ایک پیچھے کی طرف۔ دوستو یہ 60 کلومیٹر دور تک کسی بھی آنے والے میزائل کا پتہ لگا سکتے ہیں۔ دوستو اگر اسے لیزر کی رہنمائی والے بم لے کر جانے ہوں تو اسے چین کا بنایا گیا ٹارگٹنگ یونٹ بھی لے جاتا ہوگا۔ دوستو ابتدائی بناوٹ کے لحاظ سے یہ طیارہ امریکی ساختہ F-16 کی نقل تھا، جس پر امریکہ نے شور برپا کر دیا کہ میرے طیارے کی نقل نہیں اتاری جا سکتی۔ اس وجہ سے طیارے کی دوسری شکل F-16 اور میراج لڑاکا طیاروں سے قدرے مشترک ہے۔ دوستو اس پورے منصوبے کی قیمت 500 ملین ڈالر کے قریب ہے، جبکہ ایک جہاز کی قیمت 15 سے 20 ملین ڈالر ہے۔ اسے پاکستان نے اس وقت بنانا شروع کیا جب امریکہ نے 1990 میں پاکستان کے 30 F-16 طیاروں کے پیسے ہڑپ کر لیے اور بعد میں پاکستان کے اوپر اسلحہ کی خرید و فروخت پر پابندیاں عائد کر دیں۔ پاکستان کا کہنا ہے کہ وہ 150 جہاز بنائے گا، لیکن یہ شاید بڑھ کر 300 جہاز بھی ہو سکتا ہے۔ پاکستان اور چین کے علاوہ دوسرے ممالک نے بھی اسے خریدنے کی خواہش ظاہر کی ہے۔ دوستو ان میں الجزائر، مصر، بنگلہ دیش، مراکش، سعودی عرب، نائجیریا، میانمار اور زمبابوے شامل ہیں۔ دوستو JF-17 تھنڈر ایک کثیر المقاصد لڑاکا طیارہ ہے جو پاکستان اور چین نے مشترکہ طور پر بنایا ہے۔ دوستو جہاز کی پہلی تجرباتی پرواز 2003 میں چین میں کی گئی، جبکہ اس میں مزید بہتری لا کر 2006 میں ایک مرتبہ پھر اسے آسمانوں کی وسعتوں میں چھوڑا گیا۔ دوستو 12 مارچ 2007 کو 2 جہاز پاک فضائیہ کے حوالے کیے گئے تاکہ ان کی پرواز کے مزید تجربات کیے جا سکیں۔ دوستو ان جہازوں نے 11 روز بعد اسلام آباد میں پہلا فضائی مظاہرہ بھی کیا۔ دوستو پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کامرا میں پیداوار کے آغاز کے بعد پہلی بار 23 نومبر 2009 کو یہ طیارے پاک فضائیہ کے حوالے کیے گئے۔ دوستو پاک فضائیہ 2010 کے اوائل سے JF-17 جہازوں کے مکمل اسکواڈرن کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ دوستو مزے کی بات یہ ہے کہ حالیہ ایئر سٹرائک میں انڈیا نے دنیا کے بہترین روسی ساختہ فائٹر طیارے سکھوئی استعمال کیے، جنہیں ہمارے JF-17 تھنڈر نے محض 90 سیکنڈ میں مار گرایا۔ دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کیجیے اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے، اور دوستو کمنٹس باکس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ اور دوستو آپ سے ایک گزارش کرتا چلوں کہ کمنٹس باکس میں پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد اور اپنے گمنام ہیروز کو سلام لکھنا مت بھولیے گا۔ دوستو اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔